अस्सलाम वालेकुम। लेक्चर 9 स्टार्ट कर दिया जी हमने कैप 5 का, और IS 38 के ऊपर हम एक घंटा लगा लेते हैं, तकरीबन 1 घंटा सवा घंटा जितना लगता है। उसके बाद फिर इंशाल्लाह IS 41 की बुनियाद आज डाल देंगे, ठीक है। फिर कल उसको मज़ीद करेंगे और फिर कोशिश करेंगे कि होपफुली जुमे तक पूरा हो जाएगा, अल्लाह ने चाहा तो, ठीक है। और अगर मिसाल के तौर पे एक आध दिन पहले हो जाता है तो IS 38 के अंदर 2-3 सवाल अभी ऐसे हैं जो करने वाले हैं, जिनको मैंने फ़िलहाल, और ये इस दफ़ा इस टॉपिक में नहीं, अक्सर टॉपिक्स में ऐसे हम FAR 2 में करते रहते हैं। उसकी वजह है याद दहानी में चीज़ें रहती हैं। यही अगला टॉपिक चल रहा होगा और किसी दिन ऐसे IS 38 करेंगे तो फिर वो रिवाइज़ होता है। ऐसे इससे आगे चल जाते हैं, जब IFRS 16 के सवाल छोड़ देते हैं, बड़े स्टैंडर्ड जो हैं, लीज का सवाल 2-3 छोड़ दिए, चलते चलते महीने बाद चलो जी एक सवाल वो कर लिया, तो ये थोड़ा सा ये तरतीब हमारी रहेगी। खैर आ जाइए जी ज़रा पेज नंबर 214 पे। पास पेपर ट्राई किया था आपने? हो तो नहीं गया था? चलो वो डिस्कस करेंगे, किए नहीं? अच्छा चले डिस्कस करना है। वैसे वो स्कोप, ये स्टैंडर्ड किस पे अप्लाई होगा? IS 38 अप्लाइज टू ऑल इंटेंजिबल एसेट्स except those that are within scope of another standard. For example, IS 38 does not apply to intangible assets held by entity for sale in ordinary course of business. एक सॉफ्टवेयर हाउस है, पेज नंबर ढूंढ रहे हो, पहला चैप्टर का पहला सफ़ा है 214। जी सारे इंटेंजिबल्स पे IS 38 लगेगा, एक्सेप्ट उन पर जिन पर कोई और स्टैंडर्ड लगता है। जैसे कोई सॉफ्टवेयर हाउस है, उसने सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस जिस तरह कोई चीज़ें बनाकर रखी हुई हैं जिनको वो सेल करते हैं, तो ये उनके लिए यूज़ होने वाला एसेट तो नहीं है, बल्कि ये तो उन्होंने एज एन इन्वेंट्री कीप किया हुआ है। तो इन्वेंट्री पर तो IS 2 लगता है, तो IS 2 जिस पे लगेगा उस पर IS 38 नहीं लगेगा। तो ये इसने एक्सेप्शंस दे दी। IS 38 जिन पर नहीं लगता, उसने कहा सब इंटेंजिबल्स पे लगेगा सिवाय इनके कि जो फॉर सेल इन ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस एंटिटी में रखे हुए हैं, या डेफर्ड टैक्स एसेट है, क्या होता है IS 12 में पढ़ेंगे, या इंटेंजिबल एसेट लीज पर हमने ले लिए, इस पे लीजेस का स्टैंडर्ड लगेगा। ये सब हमने पढ़ने हैं ना भी स्टैंडर्ड, ठीक है। फाइनेंशियल एसेट्स IFRS 10 ये है इसका आपकी कंसोलिडेशन का स्टैंडर्ड है। IS 28 भी आपकी कंसोलिडेशन में एसोसिएट का स्टैंडर्ड है। ये दो स्टैंडर्ड्स तो आपने FAR 2 के अंदर पढ़ने हैं, और बाकी दोनों जो हैं वो आपने फाइनल में पढ़ने हैं। फिर गुडविल के ऊपर, वो गुडविल जिसके ऊपर बिजनेस कम्बिनेशन के तौर पे जो आई है, यानी कि आपने एक पूरा बिजनेस खरीद लिया, ये हम कंसोलिडेशन में ही करेंगे। ये भी IFRS 3 इस पे लगता है, या IFRS 3 और IFRS 10 ये हमारे कंसोलिडेशन के स्टैंडर्ड नहीं, हमने पढ़ने हैं FAR 2 में, ठीक है। या एसेट्स अराइजिंग फ्रॉम कॉन्ट्रैक्ट विद कस्टमर्स IFRS 15, तो ये सारे स्टैंडर्ड्स हमारे जिनको मैंने हाईलाइट किया ये हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो फिलहाल जितना आपका नॉलेज है उसके हिसाब से आपको सिर्फ इसका पता है, ठीक है, ओके। चल अच्छा जी, डेफिनेशंस आपको पढ़ा दी थी, ये असल में बाद में चैप्टर यहाँ डाला था, तो ये सारा कुछ किया हुआ है, कोई मसला इसमें है तो बता दें। एंटिटी स्पेसिफिक वैल्यू इज द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैश फ्लोज एंड एंटिटी एक्सपेक्ट्स टू अराइज फ्रॉम कंटिन्यूइंग यूज ऑफ एन एसेट एंड फ्रॉम इट्स डिस्पोजल एट द एंड ऑफ लाइफ और एक्सेप्ट टू इनकर। ये बेसिकली एंटिटी स्पेसिफिक वैल्यू कह रहे हैं कि जो एसेट आपके पास है, जैसे हम वैल्यू इन यूज़ निकालते थे एसेट की वैल्यू इन यूज़ होती है और लाइबिलिटी की सेटलमेंट वैल्यू होती है, इसको एंटी स्पेसिफिक वैल्यू कहना चाह रहे हैं। फेयर वैल्यू के जहाँ पर आर्म्स लेंथ ट्रांजेक्शन को कहते हैं कि मार्केट पार्टिसिपेंट्स मौजूद हों, फोर्सेस जो हैं वो डिमांड सप्लाई की हों जो डिटरमिन कर रही हों प्राइसेस को। इम्पेयरमेंट लॉस आता है जब कैरिंग अमाउंट ज़्यादा होती है रिकवरेबल अमाउंट से। अमोर्टाइजेशन है सिस्टमेटिक एलोकेशन ऑफ डेप्रीशिएबल अमाउंट टू ओवर इट्स यूजफुल लाइफ। रेजिडुअल वैल्यू अब पढ़ लिया, इंटेंजिबल की जो है वो एस्टिमेटेड अमाउंट है कि एंटिटी वुड करंटली ऑब्टेन फ्रॉम डिस्पोजल ऑफ एसेट आफ्टर डिडक्टिंग। ये वही बेसिकली रेजिडुअल वैल्यू की डेफिनेशन है जो हमने IS 16 के लिए पढ़ी हुई है, ठीक है। यूज़फुल लाइफ वो वक्त, वो अरसा होता है जिस पर एसेट हमें बेनिफिट देने की दे सकता है, ये हमें उम्मीद होती है, ठीक है। या अगर आपने इसको
पीरियड की बेस पर नहीं रखा हुआ, आउटपुट बेस पर भी होता है ना, तो उसके अंदर फिर होता है नंबर ऑफ प्रोडक्शन और सिमिलर यूनिट एक्सपेक्टेड टू बी ऑब्टेन फ्रॉम एसिड बाय एन एंटिटी। फिर कंट्रोल आपको पढ़ा दिया था, ये टिक इसलिए नहीं हुआ कि ये असल में पहले दिन नोट्स दूसरे थे ना, ये देखें बल्कि नीचे ये आपको बस ये 2-3 ही पढ़े हुए थे, ठीक है। तो ये सारी कहानी हम कर चुके हैं। एक्वायर्ड गुडविल को, हाँ, लेकिन उसके अंदर जो डिस्कशन है वो बिज़नेस कम्बिनेशन वाली गुडविल के अलावा है। कभी कभी आप बिज़नेस पूरा एक्वायर नहीं करते, सिर्फ गुडविल भी तो ले सकते हैं, सिर्फ नाम ले लिया अगले से, जैसे ब्रांड खरीद लेते हैं, ठीक है, तो वो अलग चीज़ है। बहरहाल जब ये पढ़ लेंगे तो फिर यहाँ से आगे पढ़ लेंगे, फ़र्क भी समझ आ जाएगा। कंसोलिडेशन का वेट कर, क्वेश्चन में गुडविल गिवन होगी ही नहीं आपको, एक्वायर्ड गुडविल में भी किसी सवाल में हो, वरना नॉर्मली होती ही बिजनेस कम्बिनेशन वाली सवालों के अंदर है, जो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर हम बना रहे होंगे। तो एक आधा सवाल करने दें, फिर देख लेंगे उसको, ठीक है। अभी किसी सवाल में गुडविल हमारे आई नहीं है, ठीक है, आएगी सही वैसे, लेकिन वो आप देखेंगे अभी पहुँचते हैं ना पास से, फिर मैं आपको दिखाता भी हूँ। जिन सवाल में गुडविल का नाम आ रहा होगा वो बिजनेस कम्बिनेशन में नॉर्मली आ रहा होता है, ठीक है, देख लेंगे। अच्छा जी, इनिशियल ये डन हो गया, ये मुझे बताते जाएं, आप खुद ही बता दें मुझे। जहाँ तक ये हो गया, इनिशियल रिकग्निशन भी हो गया था, कहाँ तक हुआ था, मेजरमेंट हो गया था, ये काटा कूटा हो गया था, ये एक्सचेंज ऑफ एसेट्स मैंने आपको करवा दिया था, उसके बाद गवर्नमेंट ग्रांट वाला भी हो गया था। ये 2 ऑप्शंस थे, याद है कुछ? ये पेंडिंग है, ये ठीक है। इंटेंजिबल भी बिजनेस कम्बिनेशन के अंदर एक्वायर होता है, सिर्फ गुडविल तो नहीं ना होती, और भी इंटेंजिबल्स होते हैं जो हम बिजनेस कम्बिनेशन में जितने भी, जैसे मिसाल के तौर पे कस्टमर लिस्ट है या ब्रांड है, जो इंटरनली जनरेटेड भी होंगे तो वो जिसको ख़रीदने गए हैं उसकी किताबों में रिकॉर्डेड नहीं होंगे, लेकिन जब हम उसको जाकर ख़रीदेंगे तो ये सारे के सारे हमारे लिए इंटेंजिबल बनेंगे, पर वक्त आने पर, अभी नहीं। अभी ज़रा इसको पेंडिंग ही रखें। गुडविल ऑफ सब्सिडरी आ गई यहाँ पर। इंटरनली जनरेटेड इंटेंजिबल भी मैंने, मुझे लगता है आपको सारा पढ़ा दिया था, ये रहता है, ठीक है जी। तो इंटरनली जनरेटेड इंटेंजिबल में रिसर्च फेज, अब इतना अच्छा लग रहा था वहाँ पे, वो रंगीन सफ़े थे ना, ये सब कुछ पढ़ लिया था। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ज़बानी कलामी हमने बात कर ली हुई है इसके ऊपर कि इंटरनली जनरेटेड इंटेंजिबल में क्या शामिल होता है। आपको मसला भी आ रहा होता था, आप पूछते थे ये क्या मतलब, क्या चीज़ इसमें ऐड हो रही है। जब मैं कहता ये तो तनख्वाहें दे रहे हैं आप, जो मटेरियल यूज़ कर रहे हैं तजर्बों पे, जो इक्विपमेंट यूज़ हो रहा है उसकी डेप्रिसिएशन, ये सब क्या है, ये सब क्या है, ये वो कॉस्ट है जो इंटरनली जनरेटेड इंटेंजिबल के अंदर शामिल की जा सकती है। तो यहाँ पे वो डिस्कशन थी जो हमने की नहीं थी, अब करने लगे, ये पेंडिंग था। तो जी, कॉस्ट ऑफ इंटरनली जनरेटेड इंटेंजिबल includes a cost of an internally generated intangible is the sum of expenditure incurred from the date when criteria is met। जब से क्राइटेरिया मीट हो उससे ऑनवर्ड जो खर्चे हों उनको इकट्ठा कर देना, यही है वो कॉस्ट ऑफ इंटरनली जनरेटेड इंटेंजिबल, ठीक है। द कॉस्ट ऑफ एन इंटरनली जनरेटेड इंटेंजिबल, असल में तो कहानी यहाँ शुरू हो रही है, ठीक है। Cost of an internally generated intangible comprises all directly attributable costs necessary to create, produce, prepare the asset to be capable of operating in the manner intended by management। वही पुरानी बात जो आपने IAS 16 के अंदर पढ़ी, ठीक है, कि इसके अंदर सारी डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट्स होनी चाहिए जो कि आपकी मैनेजमेंट की इंटेंडेड कंडीशन और लोकेशन तक लाने के लिए उस एसेट को जो है वो इनकर हो, ठीक है। जिसके अंदर एग्जाम्पल्स के तौर पे जी एग्जाम्पल्स हैं, कॉस्ट ऑफ मटेरियल एंड सर्विसेज यूज्ड और कंज्यूम्ड इन जनरेटिंग इंटेंजिबल। क्या जी, आप तजर्बा कर रहे हैं तो कॉस्ट ऑफ मटेरियल लग रही है ना, जो मटेरियल आप लाकर आप पिज़्ज़ा नई नस्ल का कोई नई फ्लेवर का कोई चीज़ बनाने लगे हैं तो आप उसके अंदर इंग्रेडिएंट्स तो डालेंगे ना, वो इंग्रेडिएंट ही क्या है, वो आपका मटेरियल है जो यूज़ हो रहा है।
फिर जो लोग बैठे हैं ऊपर शेफ़ कुक वगैरह या जो साइंसदान बिठाए हुए हैं आपने, उन साइंसदानों को आप क्या कर रहे हैं, सर्विसेज, कोई कंसल्टेंट बिठाया हुआ है, सर्विसेज के अगेंस्ट आप पैसे दे रहे हैं। तो कॉस्ट ऑफ मटेरियल या सर्विसेज जो यूज या कंज्यूम हो इन जनरेटिंग द इंटेंजिबल, कॉस्ट ऑफ एम्प्लॉय बेनिफिट, ठीक है, अराइजिंग फ्रॉम जनरेशन ऑफ, वही मतलब अगर सर्विसेज नॉर्मली यूँ कहा जाता है कि किसी कंसल्टेंट को आपने बुला के सर्विसेज ली और उसको पैसे दे दिए, और एम्प्लॉय बेनिफिट ये कि आपने साइंसदान अपने रखे हुए सैलरी के ऊपर, मतलब जो इंटेंजिबल पे काम कर रहे हैं लोग, ठीक है। फिर जब इंटेंजिबल बन जाए तो फी टू रजिस्टर आ लीगल राइट, ये भी क्या है, उसी इंटेंजिबल की कॉस्ट का पार्ट। जैसे आप टेस्ट रन की कॉस्ट को पार्ट बनाते हैं, बिल्कुल ऐसे ही जब इंटेंजिबल बन जाए तो उसको रजिस्टर करने की कॉस्ट भी उसी इंटेंजिबल की कॉस्ट का पार्ट बनाते हैं। अमोर्टाइजेशन ऑफ पेटेंट एंड लाइसेंसेज दैट आर यूज्ड टू जनरेट इंटेंजिबल, एग्जाम्पल हमने की है टेंजिबल्स की, लेकिन यहाँ पर उसने इंटेंजिबल की बात की। हमने एग्जांपल देखी थी कि इक्विपमेंट यूज़ हो रहा है अगर इंटेंजिबल के बनाने में, तो इक्विपमेंट की डेप्रीसिएशन इस इंटेंजिबल की कॉस्ट में शामिल होगी। अगर कोई इंटेंजिबल बनाने के लिए कोई दूसरा इंटेंजिबल इस्तेमाल हो रहा है, जैसे आप वैक्सीन बना रहे हैं और कोई सॉफ्टवेयर आपका जो है वो उसके अंदर इस्तेमाल हो रहा है बड़ा ज़बरदस्त किस्म का, जो आपने बड़ा महंगा बनवाया है, तो उस सॉफ्टवेयर की जो अमोर्टाइजेशन है उतने अरसे की जितना अरसा अच्छी वाली डेवलपमेंट चल रही है आपकी इस फार्मूला की क्रिएशन की, वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो चाहे आपका टेंजिबल यूज़ हो चाहे इनटेंजिबल यूज़ हो, अगर वो यूज़ हो रहा है इन कंस्ट्रक्शन या क्रिएशन ऑफ नया इंटेंजिबल, तो उतने अरसे की कॉस्ट, जब जब कैपिटलाइजेशन क्राइटेरिया मीट हुआ हो तो उतने अरसे की डेफिनेशन को कॉस्ट का पार्ट बनाएंगे, ठीक है। लेकिन जो चीज़ें नहीं हैं कंपोनेंट्स ऑफ कॉस्ट ऑफ इंटरनल एसेट, वो क्या हैं, वो क्या हैं जी, फॉलोइंग आर नॉट कंपोनेंट ऑफ कॉस्ट, ठीक है। और ये क्या थे जी, एग्जाम्पल्स ऑफ डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट, तो जो हैं वो ये आ गए, और जो नहीं हैं वो क्या है जी, सेलिंग, एडमिन, अदर ओवरहेड्स। लेकिन अगर ये सेलिंग, एडमिन या अदर ओवरहेड, जनरल ओवरहेड जो हैं, ये अगर डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल हो जाएं तो फिर उनको ऐड करते हैं। इस सवालों में चूँकि हम पहले कर रहे हैं, अब बस कार्रवाई प्रोग्राम चल रहा है कि यार ये हमने कर लिया हुआ है, ठीक है ना, तो ये हमने पहले ही डिसाइड कर लिया था, सवालों में देखा था कि चाहे जनरल ओवरहेड्स हैं, ठीक है, अगर वो डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल हो जाएं यानी इसकी वजह से हैं तो हमने इनको भी ऐड कर देना, ठीक है, नॉर्मली, जनरली नहीं, ठीक है। उसके बाद अच्छा ये तो हो गया ना जी, सेलिंग, एडमिन, अनलेस डायरेक्टली एट्रीब्यूटेड, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद इनएफिशिएंसीज और इनिशियल ऑपरेटिंग लॉसेस बिफोर एसेट अचीव्स प्लान्ड, भाई ये तो वही वाली बात है, ठीक है, जो आपने I16 के अंदर पढ़ी थी। ऐसे ही इंटेंजिबल भी है I38 में भी, कि आपने फार्मूला बना लिया वो जो अजीबो गरीब किस्म की बेवरेज का, ठीक है, बदजायका सी है वो, अभी लोगों को उसके फ़वाइद का नहीं पता, तो इनिशियली आप बना तो रहे हैं लेकिन अभी आपको ऑपरेटिंग लॉसेज आ रहे हैं, यानी आपका खर्चा हो रहा है लेट से ₹1,00,000 और आपको अभी रेवेन्यू अर्न हो रहा है ₹70,000, तो ये ₹30,000 का इनिशियली आपको ऑपरेटिंग लॉस आ रहा है। तो स्टैंडर्ड कहता है ये ऑपरेटिंग लॉस P&L के अंदर जाता है हमेशा, ये कभी भी प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर, ये एसिडी कॉस्ट के अंदर ऐड नहीं करते। बिल्कुल ऐसे ही जैसे IS16 में हमने कहा था कि उसमें भी इनिशियल ऑपरेटिंग लॉसेज को एसिडी कॉस्ट में ऐड नहीं करते थे, ठीक है। और ट्रेनिंग स्टाफ, ठीक है, स्टाफ को ट्रेन करना, क्यों, कि वो ऑपरेट कर सकें एसेट को, ये भी एसेट की कॉस्ट का पार्ट, इंटेंजिबल कॉस्ट का पार्ट नहीं बनाना, ठीक है। अच्छा, उसके बाद ये भी हम पढ़ चुके हैं, जिनको रिकॉर्ड करने की ही प्रोहिबिशन कर दी। IS38 प्रोहिबिट्स, ये मैं जुमला लिखवाया करता था, याद है, IS38 प्रोहिबिट्स रिकॉर्डिंग ऑफ फॉलोइंग इंटरनली जनरेटेड आइटम्स, ठीक है, गुडविल, ब्रांड, मस्ट हैड, पब्लिशिंग टाइटल, कस्टमर लिस्ट, ठीक है जी। अच्छा जी, उसके बाद एक्सपेंडिचर ऑन इंटरनली जनरेटेड ब्रांड्स, मास्टर्ड, पब्लिशिंग टाइटल्स, कस्टमर लिस्ट एंड आइटम सिमिलर कैन नॉट बी डिस्टिंग्विश फ्रॉम कॉस्ट ऑफ डेवलपिंग द बिजनेस एज अ होल। कहता है कि यार असल में ना मुश्किल है, इनको अलग करना मुश्किल है। बिजनेस को अच्छे तरीके से रन कर रहे थे, कॉस्ट इनकर हो रही थी, वो अच्छे तरीके से रन करने के चक्कर में ही आपका ब्रांड डेवलप हो गया ना, लोग तभी तो आपकी तारीफ करने लग गए। आप असल में तो बस क्वालिटी देना चाह रहे थे, कस्टमर सेटिस्फाई करना चाह रहे थे, ओवरऑल बिजनेस को अच्छा करने के लिए आप कोशिशें कर रहे थे और कॉस्ट इनकर हो रही थी, और उसी के अंदर ही आपकी गुडविल बनती जा रही है, आपका ब्रांड बनता जा रहा है,
آپ کی کسٹمر لسٹ بھی اسی چکر میں, آپ تو اپنے کسٹمرز کو آفٹر سیل سروس دینا چاہ رہے ہیں, ان کو ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں, بہت ساری چیزیں ان کو آفر کرتے ہیں, ان کو اپنی کسٹمر لسٹ اس لیے تیار کر رہے ہیں. اب کر تو آپ اپنے کرنٹ بزنس کے لیے رہے تھے, وہ بیچ میں ایک کام ہو گیا, تو اس لیے وہ جیسے میں نے کہا تھا وہ کہتا ہے کہ اس کو ذرا مشکل ہے الگ کرنا. اچھا اب اگر وہ الگ کر بھی دے تو میں نے آپ کو کہا کیونکہ اسٹینڈرڈ نے آپ اسپیسیفکلی اس کو پروہیبٹ کر دیا تو آپ نے کیپٹلائز نہیں کرنا. اچھا جی, اوکے نیکسٹ ہے therefore such items are not recognized as an intangible. Next, note for student, any of these items would be recorded if they are purchased separately. بتایا ہوا پہلے, ٹھیک ہے, ٹیبل میں پڑھا تھا. اچھا, internally generated goodwill is not recorded as an asset because it is not identifiable resource. That is, it is not separable nor does it arise from. دیکھو بڑا مشکل ہوتا ہے اصل میں نا, الگ سے گڈ ول مطلب کوشش بھی کر لینا تو یوں ہو نہیں سکتا. الگ سے گڈ ول کیسے, مطلب گڈ ول میں چلا گیا گوگا نکیبیا مرغ چنے پہ, میں نے اسے کہا یار اپنی گڈ ول مجھے بیچ دو, تو بعد میں پھر اس کے پاس کیا رہ گا, ٹین ڈبہ. آپ سمجھ رہے نا, ٹھیک ہے. تو نارملی گڈ ول سیپریبل ہے ہی نہیں. اسی لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ جب ہم پورا بزنس ایکوائر کرتے ہیں نا تو اس کے اندر یہ گڈ ول آ جاتی ہے. تو ابھی سوالوں کے اندر ہم دیکھیں گے, جائیں گے نا, تو جتنے سوالوں میں 2-3 میں گڈ ول کا لفظ نظر آئے گا وہ سوال ہی کنسالیڈیٹڈ فائنینشل اسٹیٹمنٹس کا ہوگا. ابھی دکھاتا ہوں, ٹھیک ہے. کریں گے کوئی ایک آدھا ایپل والا سوال کر لیتے ہوتے ہیں ہم کنسالیڈیشن سے پہلے, باقی پھر جب کنسالیڈیشن کر لیتے ہیں تو آئی 38 میں پھر اس وقت بھی واپس آتے ہیں. یہ آخری 2 مہینوں کی جب گیم چل رہی ہوتی ہے نا, ٹھیک ہے, ان میں ہم پھر آئی 38 میں واپس آتے ہیں. اور جو یہ ذوق شوق نام قسم کے جو سوال تھے 2-3 سوال چھوڑے ہوتے ہیں ہم نے, آئی 38 کے سوال اس وقت کرتے ہیں کیونکہ اس وقت ہم کنسالیڈیشن پڑھنے کے بعد, اور وہ سوال ہیں ہی کنسالیڈیشن کے بعد سمجھ آنے والے, ٹھیک ہے. تو internally گڈ ول از ناٹ ریکارڈیڈ ایز این ایسٹ بیکاز اٹ از ناٹ آئیڈینٹیفیبل ریسورس, دیٹ از اٹ از ناٹ سیپریبل نار ڈز اٹ رائز فرام کانٹریکچوئل اور لیگل. بھائی سیپریبل ہونے, آئیڈینٹیفیبل ہونے کی 2 ہی طریقے تھے, یا تو بزنس سے الگ ہو کر بک جائے یا وہ لیگل یا کانٹریکچوئل رائٹ ہو. گڈ ول تو دونوں ہی نہیں ہے, جب دونوں نہیں ہے تو آئیڈینٹیفیبل نہیں ہے, آئیڈینٹیفیبل نہیں ہے تو انٹینجیبل نہیں ہے. انٹرنلی جنریٹڈ ہے تو انٹینجیبل نہیں ہے. لیکن یہ اگلی بات پہلے ہی کر چکے, اگر اس کو خرید لے تو. اب گڈ ول خریدنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے, پورا بزنس ہی ہم خرید لیتے ہیں جا کے. ہم گوگے کو جا کے کہتے ہیں بھائی تم جاؤ اب گھر آرام کرو, بہت تم نے اب بزنس کر لیا, آج سے ہم یہ بزنس, آج جو ہے وہ سی اے مرغ چنے نے گوگا نکیبیا مرغ چنے کو ایکوائر کر لیا. پیرنٹ کمپنی سی اے مرغ چنے بن جائے گی اور سبسڈری ہوگی گوگا نکیبیا مرغ چنے. تو جب وہ پیرنٹ بنے گا, ایکوائر کرے گا اس کو, تو وہ صرف اس کے 3 ڈبے کے ایسٹس لائبلٹیز کے پیسے نیٹ وغیرہ یعنی کہ صرف ٹینجیبلس کے پیسے نہیں دیں گے بلکہ نام کے بھی پیسے اس کو دے کر ہی اس سے ہم بزنس خرید سکتے ہیں. وہاں پہ گڈ ول رائز ہوگی, ٹھیک ہے. تو گڈ ول, انٹرنیٹ گڈ ول از ناٹ ریکارڈیڈ ایز این ایسٹ بیکاز اٹ از ناٹ آئیڈینٹیفیبل کنٹرولڈ بائی دا اینٹی دیٹ کین بی میئرڈ ریلائبلی ایٹ کاسٹ, ٹھیک ہے جی. تو جب پھر وہ بزنس بیچتا ہے نا تو پھر ہم اندازہ لگاتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں, ہم کہتے ہیں یار اس کے نیٹ ایسٹس جو ہیں, نیٹ ایسٹ مطلب ایسٹس میں سے لائبلٹیز لیس کر دیں تو یہ بنتے ہیں 150 روپے کے, اور ہم سے مانگ رہا ہے یہ 500 روپے اس بزنس کے, اور لے دے کے 450 میں بات طے ہو گئی تو 450 روپے دیے 150 والی چیزوں کے, تو 300 اوپر کس لیے دی. یہ گڈ ول ایسے نکلا کرے گی انشاءاللہ, نکلے گی ابھی نہیں پھر کبھی, ٹھیک ہے. اوکے جاگ رہے ہیں. اچھا, ڈفرنس بٹوین فیئر ویلیو آف این اینٹی اینڈ کیرنگ اماؤنٹ, فیئر ویلیو آف اینٹی اینڈ کیرنگ اماؤنٹ اٹس آئیڈینٹیفیبل نیٹ ایسٹ. اب بات وہی ہو رہی ہے. اچھا میں پہلے کر گیا اتفاق سے, اصل میں کنسالیڈیشن میں یہ سب کرنا ہے ہم نے, اس لیے میں تو دل کر رہا تھا کہ اس کو پینڈنگ کر دیں. خیر, at any time may capture a range of factors that affect fair value, however such differences do not represent cost of intangible. چھوڑیں اس کو تو ٹھیک ہے, باقی اچھے سے سمجھ آئے گی انشاءاللہ کنسالیڈیشن کے وقت. پوائنٹس ٹو ریمبر, ویری امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں یہ. ایکسپینڈیچر آن این انٹینجیبل آئٹم دیٹ واز انیشیلی ریکارڈیڈ ایز این ایکسپینس شیل ناٹ بی ریکگنائزڈ ایز پارٹ آف انٹینجیبل ایٹ اے لیٹر اسٹیج. بتایا تھا آپ کو, نہیں بتایا تھا, نہیں بتایا تھا. ایسے نہ کرو, لکھا نہیں تھا, میری غلطی یہ ہے, ورنہ میں ثبوت کے طور پہ لکھ لیتا ہوں چیزیں. میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ اگر مثال کے طور پہ آپ کا ایک انٹیلیجنٹ انٹینجیبل تھا, 6 کرائٹیریا میٹ ہو گیا, اب آپ کیا کر رہے ہیں, خرچوں کو جو بھی خرچے ہو رہے ہیں کیپٹلائز. تو ذہن میں آ سکتا ہے کہ جب ایک بار اب یہ ہونے لگ گیا کیپٹلائز یعنی ایسٹ بننا شروع ہو گیا, تو ریسرچ بھی تو اسی کی تھی,
बुरी डेवलपमेंट भी तो इसी की थी, तो क्यों ना उनको हम इंटेंजिबल की कॉस्ट का पार्ट बना लें, तो स्टैंडर्ड ने इससे मना कर दिया हुआ। ठीक है, स्टैंडर्ड कहता है कि आपने लेटर स्टेज पे जो एक बार एक्सपेंस हो गया, चाहे वो रिसर्च था चाहे वो बुरी डेवलपमेंट थी, अब वो दोबारा कैपिटलाइज लेटर स्टेज पर नहीं कर सकते हम। ठीक है, ओके। नेक्स्ट IS 23 सवाल में भी था, है ना। IS 23 ऑल्सो अप्लाइज फॉर इंटरनली डेटेड इंटेंजिबल्स। क्या मतलब जब टेंजिबल 6-8 महीने में बनता था, जैसे बिल्डिंग आप बना रहे हैं तो लोन लेकर बनाई और उस लोन पे इंटरेस्ट दिया, तो एक खास मुद्दत का इंटरेस्ट एसेट की कॉस्ट में ऐड होता था, तो क्या इंटेंजिबल बनाते हुए 6-8 महीने लग रहे हों और उसके खर्चों के लिए लोन लें और उस पर इंटरेस्ट दें, तो क्या उसी खास अरसे का इंटरेस्ट इस इंटेंजिबल की कॉस्ट का पार्ट नहीं बन सकता? बनेगा। यही वो कह रहा है कि जैसे इंटेंजिबल के लिए IS 23 अप्लाई होता था, बिल्कुल वैसे ही इंटेंजिबल के लिए भी IS 23 अप्लाई होगा। IS 23 मारने लग गए। IS 23 also applies for internally rated intangible. Means if internally rated intangible takes substantial period of time for development, then borrowing costs incurred on loan obtained for project will be capitalized. इसकी एग्जांपल इंशाल्लाह आ रही है आपके होमवर्क वाले सवाल में। ठीक है, आगे कहता है जी इफ रिसर्च फेज, अच्छा ये ना फॉर MCQs ओनली, प्लीज मेक इट श्योर, ये सिर्फ MCQs के पॉइंट ऑफ व्यू से आप इस पॉइंट को, बल्कि दिल कर रहा है काट ही दूं इस पॉइंट को। कहता है अगर रिसर्च फेज डेवलपमेंट फेज से डिस्टिंग्विश नहीं कर पा रहे आप, तो उसको क्या कर लो। ठीक है, हाँ वो अलग बात है, मैंने क्या कहा, डेवलपमेंट शुरू है और पता नहीं लग रहा कि कब शुरू हुआ है अच्छी वाली, तो फिर क्या करो, डेवलपमेंट स्टार्ट से ही अच्छी अज्यूम करो। लेकिन रिसर्च और डेवलपमेंट की एग्जांपल्स तो अलग अलग है ना, तो ये आपकी ज़िंदगी के लिए, प्रैक्टिकल लाइफ के लिए ये स्टैंडर्ड की गाइडेंस है कि कभी आप बैठे हो अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर और आपके पास कोई इंटरनली इंटेंजिबल चल रहा हो, बन रहा हो, और उसमें कोई ऐसी कॉस्ट आ जाए जिसको आप नहीं डिस्टिंग्विश कर पा रहे कि रिसर्च है या डेवलपमेंट, तो ऐसी सूरत में आपके लिए प्रैक्टिकल लाइफ में स्टैंडर्ड ने ये आपको सहूलत दी कि उसको क्या कर लेना, उसको रिसर्च कर लेना। ठीक है, यानी एक्सपेंस आउट कर देना। और MCQs के लिए ये पॉइंट याद रखना, पर्चे में नहीं ये करना, पर्चे में आपको नहीं समझ आ रही तो मतलब ਤੁਹਾਡੀ कमजोरी है, तुसी ध्यान नाल पढ़ के नहीं गए, एग्जाम्पल्स को ध्यान से नहीं पढ़ने वाले को भी तो नहीं समझ आएगी कि रिसर्च है या डेवलपमेंट। क्या ख्याल है? वो तो आप प्रैक्टिकल लाइफ में तो आपकी टेबल के ऊपर ये चार चीज़ें पड़ी होती हैं, आपके पास IFRS जो है वो आपकी किताब, वो आपके टेबल में मौजूद होते हैं, आपके पास टैक्स ऑर्डिनेंस पड़ा होता है, आपके पास कंपनीज ऑर्डिनेंस पड़ा होता है, और आपके पास ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स पड़े होते हैं। ये 4 किताबें आपके पास होती हैं, आपको याद करने की जरूरत नहीं होती है। आपको जो चीज़, हाँ ये पता हो कि क्या चीज़ कहाँ है, यूज़ करना तो आता ही होता है, वो पढ़ के ही आता है ना यूज़ करना। तो आपको वो, आप उसको खोलते हैं, आप उसको खोल कर देख लेते हैं कौन से स्टैंडर्ड में कौन सा ट्रीटमेंट है, तो ठीक है ना। तो इसलिए उस वक्त आपके सामने रिसर्च और डेवलपमेंट की गाइडेंस एग्जाम्पल समेत मौजूद होती है। लेकिन अभी आप चूंकि पढ़ने के ज़माने में हैं, तो आपने वो एग्जाम्पल्स थोड़ा सा, मैंने कहा था याद करनी नहीं, याद रखनी है, लेकिन अगर आप याद नहीं रख पाएंगे तो पर्चे में आपको मुश्किल पेश आएगी। रिसर्च है या डेवलपमेंट, तो ये आपका कसूर है। ठीक है, तो पर्चे के लिए ये आपको ऑप्शन नहीं है। बहरहाल पर्चे में तो फिर जो भी समझ आए करना ही है, लेकिन ये प्रैक्टिकल लाइफ के लिए। ओके, अच्छा ये जी हम पढ़ चुके। अगर आपने इन प्रोसेस रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बाय करना है तो आपके लिए RB एसेट और जो है वो DB एसेट। ठीक है, फिर जब खरीद लें उसके बाद सब्सिक्वेंटली जो खर्चे हैं उसके लिए अपने IS 38 के रूल्स लगाएंगे। ये यहाँ पर यही लिखा हुआ है, इसको काइंडली पढ़ लीजिएगा। ठीक है, मैंने करवा दिया क्वेश्चन में भी, ये देखो। अच्छा जी, ये आगे वही बात की हुई है। ठीक है, कि अगर आपने जब खरीदा तो उस वक्त रिसर्च थी या डेवलपमेंट थी, जिनसे खरीदा है उनको तो पैसे दे दिए ना, वो इंटेंजिबल बनाओ, और सब्सिक्वेंटली वही रूल्स लगाओ जो आपने इंटरनली जनरेटेड के लिए करना है। रिसर्च है तो एक्सपेंस आउट, डेवलपमेंट है क्राइटेरिया मीट नहीं हो रहा तो एक्सपेंस आउट, मीट कर गया तो, ये हमने क्वेश्चन किया था गालिबन याद नहीं आ रहा कौन सा सवाल है, ये वो मैचलेस वाला सवाल था, उस सवाल में मेरे ख्याल में हमने किया था मैचलेस, पास पेपर 4 आई थिंक, देख लीजिएगा, मैं नहीं जा रहा उधर। ठीक है, तो ये थोड़ा सा जनरल एंट्री से आपको समझाया गया कि आपने कुछ जनरल एंट्रीज की गई हैं कि आप एक्वायर करें तो ये है, रिसर्च की एंट्री ये है, डेवलपमेंट की एंट्री ये होती है। ठीक है जी, अगर वो क्राइटेरिया मीट ना करे तो, और जब मीट कर जाए तो डेवलपमेंट एसेट यानी कि इंटेंजिबल बना लेते हैं हम। ठीक है जी, फिर इन प्रोसेस रिसर्च एंड डेवलपमेंट लिया तो R&D एसेट
यानी वही हम इसको क्या कहते हैं, इंटेंजिबल बना लो। उसके बाद फिर ट्रांसफ़र ऑफ डेवलपमेंट एसेट टू इंटेंजिबल, यानी कि वो इन प्रोग्रेस है ना, ये असल बेसिकली कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस जिसको हम लिख रहे थे, ये वो कह रहे हैं डेवलपमेंट डेवलपमेंट डेवलपमेंट, ठीक है। तो ये कुछ एंट्रीज़ हैं अमोर्टाइजेशन की, इम्पेयरमेंट की, तो आसान सी बातें हैं। एग्जाम्पल कभी कर लीजिएगा, मुझे कोई मसला नहीं है इससे। अच्छा जी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये एरिया जिसको आपने आज पढ़ के कल मुझसे क्वेश्चंस करने, ठीक है। मैं आपको समरी पढ़ाने लगा हूँ, ठीक है, क्योंकि ये ज़रा ज़्यादा है। तो पेज नंबर 225 से आप जो रीडिंग शुरू करेंगे, करते करते हो गई गुम, एक की चोंच और एक की दुम। अच्छा जी, आपने बस यहाँ तक पढ़ना है, यहाँ तक बल्कि, ठीक है। कुछ ना कुछ चीज़ें डिस्कस्ड हैं, कुछ इक्का दुक्का चीज़ें नहीं समझ आएंगी, वो हाईलाइट करके लाएंगे, वो फिर मैं आपको कल समझाऊंगा, ठीक है। अच्छा भाई, सब्सिक्वेंट एक्सपेंडिचर के बारे में आपने पढ़ रखा होगा IAS 16 में कि अगर वो रेवेन्यू नेचर का एक्सपेंस, रेवेन्यू नेचर की का खर्चा है, कॉस्ट है, ठीक है, तो उसको क्या करेंगे, एक्सपेंस आउट। जैसे रिपेयर वगैरह होती थी, और अगर वो कैपिटलाइज यानी वो अपग्रेड टाइप चीज़ है तो उसको क्या कर देते थे, कैपिटलाइज। यहाँ पे भी वैसा ही है। अगर ऑपरेट करने के खर्चे हो रहे हैं इसके ऊपर, जैसे वेबसाइट में भी आपने देखा था, तो उसको क्या करना होगा, एक्सपेंस आउट। और अगर ऐसा खर्चा किया आपने अपने इंटेंजिबल पे जिससे वो अपग्रेड हो गया किसी भी तरह से, तो वो क्राइटेरिया अगर मीट कर रहा हो तो कैपिटलाइज करें, ठीक है। तो सब्सिक्वेंट एक्सपेंडिचर इज ओनली कैपिटलाइज इफ इट कैन बी मेजर्ड एंड एट्रीब्यूटेड टू एन एसेट एंड एनहांसेस वैल्यू ऑफ एसेट। सिर्फ तब आप कैपिटलाइज करेंगे जब वो लाइक अपग्रेड हो, एनहेंस कर दे एसेट को, ठीक है। ड्यू टू फॉलोइंग रीजंस नॉर्मली सब्सिक्वेंट एक्सपेंडिचर, ये जो है ना इसका इंटेंजिबल का सब्सिक्वेंट एक्सपेंडिचर कहता है नॉर्मली कैपिटलाइज हम नहीं करते, ठीक है। बहुत मुश्किल है, रेयर होता है, ठीक है। क्या वजूहात बता रहा है जी, वो कहता है नेचर इसकी फितरत ही ऐसी है। द नेचर ऑफ इंटेंजिबल एसेट इज सच दैट इन मेनी केसेस देयर इज नो एडिशन टू सच एन एसेट और रिप्लेसमेंट ऑफ पार्ट ऑफ इट। आपने एक वैक्सीन बना ली फार्मूला, अब उसमें क्या एडिशन कर सकते हो आप, ठीक है। सॉफ्टवेयर है, नॉर्मली क्या एडिशन हो जाएगा, बहुत रेयर है, जैसे मैंने कहा था वेबसाइट के अंदर बड़ा रेयर है, ठीक है। तो इसकी नेचर ऐसी होती है। फिर मोस्ट सब्सिक्वेंट एक्सपेंडिचर इज लाइकली टू मेंटेन, ये जो है ना नॉर्मली मेंटेनेंस के खर्चे होते हैं, यानी कि ये मेंटेन करते हैं एक्सपेक्टेड फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट्स को, ठीक है, रादर देन मीट द डेफिनेशन। वो रिकॉर्डिंग क्राइटेरिया को मीट नहीं करते, सिर्फ मेंटेनेंस के लिए खर्चे हो रहे होते हैं। वही वेबसाइट कॉस्ट पहले पढ़ लियो तो आसान लग रहा है ये, ठीक है। Also, it is often difficult to attribute subsequent expenditure directly to a particular intangible asset rather than to business as a whole, ठीक है। तो ये बहरहाल, और मेंटेनेंस एक्सपेंस वैसे भी क्या कहता है जी, एक्सपेंस आउट करेंगे आप। तो वैसे अगर क्राइटेरिया मीट कर जाए, सब्सिक्वेंट एक्सपेंडिचर किया आपने, क्राइटेरिया मीट कर गया तो कैपिटलाइज करें। अब ये शायद एक आधे सवाल में आपको नज़र भी आए, तो उसने यूँ कह देना है कि जी इंटेंजिबल हमने बना लिया था, सब्सिक्वेंटली इस पे खर्चा किया है, जो क्राइटेरिया मीट कर रहा है वो खुद बोल देगा, तो फिर रिकॉर्ड कर लेगा, ठीक है। लेकिन होता ये बहुत कम है। डिस्पोजल को री रिकग्नाइज करेंगे, ठीक है जी, एसेट को निकाल देंगे इंटेंजिबल किताबों से, अगर वो डिस्पोज हो जाए यानी बेच दिया उसको, या उसका कोई फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट नहीं है तो राइट ऑफ कर दे, ठीक है। और गेन और लॉस जो डिस्पोजल पे होगा वो लेकर जाएंगे आप P&L में, और निकलता कैसे वो तो आपको पहले ही पता है, ठीक है। P&L में लेकर जाना है आपने, गेन को रेवेन्यू नहीं बना लेना, अदर इनकम में रखना है, लॉस है तो अदर एक्सपेंस में रखना है, ठीक है। जो ट्रीटमेंट आपने IAS 16 में पढ़ा हुआ, मैं नहीं पढ़ा रहा है, डिस्पोजल की जनरल एंट्री आपको आती है ना, वही है यहाँ पे भी। इंटेंजिबल कॉस्ट से क्रेडिट हो जाएगा, अक्यूमुलेटेड अमाउंटेशन डेबिट हो जाएगी, कोई कैश है तो ठीक है, वरना जीरो, और बाकी गेन लॉस P&L में, ठीक है। इफ पार्ट ऑफ इंटेंजिबल इज डिस्पोज्ड ऑफ एंड रिप्लेस्ड विद इट then it will be de-recognized, then it will de-recognize the carrying amount of replaced part. If not practicable for entity to determine carrying amount of replaced part, it may use the cost of replacement and indication of what the cost of ऐसे ही बस इसको काट दे, ज़बानी बता देता हूँ। वो कह रहा है कि आपका अगर एक हिस्सा इंटेंजिबल का बिका है और एक जो है वो आपका नहीं, मतलब कुछ पार्ट आपने इंटेंजिबल का बेचा है, तो अगर तो वो पार्ट अलग हो सकता है तो उस अलग को ही करके बेचो, और अगर अलग नहीं हो सकता तो फिर जो नया पार्ट लगाया समझ लो
کہ اس جیسا ہی پرانا, مطلب اسی کو ہی سمجھ لو کہ اس کی بیس کے اوپر آپ اس کی بیس بنا کر آپ جو ہے وہ پرانے کو ڈی ریکگنائز کرو زبردستی. ٹھیک ہے, بہرحال ایسے بہت کم ہوتا ہے, اس لیے نارملی سوالوں میں آپ کو نظر بھی نہیں آ رہا ہوتا. ایگزامپلس کو کائنڈلی ذرا پڑھ لیجئے گا ایک بار, کام دے جائیں گی آپ کو. ایسا ایسی 32 ہم نے پڑھا تھا, ٹائم کم ہے, ذرا معذرت کے ساتھ جتنا پڑھا گیا کچھ چھوڑ دیں گے پھر. ٹھیک ہے, میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ ایکسٹرنل ایکسیس والی تو ایکسپینس آؤٹ کریں گے اگر صرف ایڈورٹیزمنٹ کے لیے, اور اگر آن لائن سیل بھی کرتے ہیں تو کیپٹلائز کر دیں گے, جبکہ انٹرنل ایکسیس والی تو کیپٹلائز ہی ہوگی. ٹھیک ہے, انٹرنل کس کو ایڈورٹیزمنٹ کریں گے ہم؟ انٹرنل ویب سائٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر مثال کے طور پہ کالج والوں نے ویب سائٹ ایک بنائی ہوئی ہے, اس پہ آپ اسٹوڈنٹ میں سے کوئی بھی نہیں آ سکتا, کوئی www سے نہیں آ سکتا, اس پہ صرف اپنی آرگنائزیشن کی پالیسی اس پہ رکھی ہیں, کمیونیکیشنز ہوتی ہیں اس پہ, ٹیچرز نے اپنا ڈیٹا رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, دوسروں سے شیئر کرتے ہیں, ٹریننگ چل رہی ہوتی ہے آپس میں دوسرے کے ساتھ, تو پھر اس میں کون سی ایڈورٹیزمنٹ ہوگی؟ اور اگر ایڈورٹیزمنٹ ہوگی تو کیا ہوگی؟ کالج والوں کو ایڈورٹیزمنٹ, خود کو ہی ایڈورٹیزمنٹ کر رہے ہوں گے, ہو نہیں نہ سکتی. ٹھیک ہے, یہ بیسیکلی آپ کا جیسے انٹرا نیٹ ٹائپ چیز ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا, یہ آپ کو بالکل آپ کی آرگنائزیشن کے اندر رہتے ہوئے یہ یوز ہو سکتی ہے, باہر کوئی بندہ ادھر آ نہیں سکتا. ٹھیک ہے, ایشو کیا ہے, کیوں بائیجن کی ضرورت پڑی تھی؟ اصل میں وہ یہ کہنا چاہ رہے ایشوز آر ویدر ویب سائٹ از این انٹینجیبل, کیا یہ انٹینجیبل ہے بھی صحیح یا نہیں, سوال پیدا ہوا. پھر اپروپریٹ اکاؤنٹنگ ٹریٹمنٹ بتا دیں اس خرچے کا. تو یہ سوال جب پیدا ہوئے, ویب سائٹ سے آنا شروع ہوئی, تو پھر یہ کلیریفیکیشن آئی تھی. بڑے مزے کی 2-4 باتیں یہاں پہ ہیں. اینٹیز اون ویب سائٹ دیٹ ارائزز فرام ڈیولپمنٹ, یعنی انٹرنل ریلیٹڈ ویب سائٹ. ٹھیک ہے, and is for internal or external access is an internally generated intangible that is subject to requirement of IS 38. پہلے تو اس نے یہ کہا کہ یہ IS 38 والا انٹینجیبل ہے, اس نے آ کر بتایا چاہے انٹرنل ہے چاہے ایکسٹرنل ہے, یہ انٹینجیبل تو ہے, یہ انٹینجیبل تو ہے. پھر if a website is developed solely for promoting and advertising its own products and services, then an entity will not be able to demonstrate how it will generate all expenses on such a website are recorded an expense when incurred. بتا دیا ہوا ہے آپ کا, آپ کو پتہ ہے اس کا. ٹھیک ہے, یہ سارا اب یہ جو ہے نا اسٹینڈرڈ چل رہا ہے نا. ٹھیک ہے, اچھا اس کے بعد the nature of each activity for which expenditure is incurred, ٹریننگ وغیرہ. ٹھیک ہے, and the website stage of development and post development shall be evaluated determine the appropriate. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے, بڑی مہربانی آپ. کنسنسز کیا کنکلوڈ کیا جی ہم نے, کہتا ہے جی اینٹیز اون ویب سائٹ ایک انٹرنل انٹینجیبل ہے اگر فیوچر اکنامک بینیفٹس پرابل ہوں اور کاسٹ لیول میجریبل ہوں. پھر وہیں کے وہیں آ گئے ہوں. ٹھیک ہے, مطلب وہی شروع والی بات. تو مال ہے, کوئی نہیں, میں اسکور دیکھ رہا ہوں, اگر کوئی اچھی خبر ہوگی تو آپ لوگوں کو بتا دوں گا. بندے کی نظر پڑ جاتی ہے نا نوٹیفیکیشن. کوئی اچھی خبر نہیں ہے آپ کے لیے فی الحال. واحد اچھی خبر یہ ہے کہ آپ پڑھ رہے ہیں, آپ اپنی منزل کی طرف خرامہ بڑھ رہے ہیں, منزل بہت قریب ہے. کس کے یہ آخری انشاءاللہ جو پیپر دیا اللہ نے کیا پاس ہو جائیں, کس کے یہ آخری پیپر ہے, اس کے بعد کیف ہو جائے گا, تو منزل تو سامنے کھڑی ہے. تو خرامہ منزل کی طرف چل رہے ہیں نا, بس آپ کے لیے یہی اچھی خبر ہے. ادھر کوئی اچھی خبر نہیں ہے. اچھا جی, یوزفل لائف, بڑی ہی انٹرسٹنگ لائن اسٹینڈرڈ نے اس نے SIC 32 میں لکھی گئی کہ کہتا ہے جی جتنی مرضی رکھ لو پر میرا مشورہ ہے تھوڑی ہی ہو. ٹھیک ہے, پڑھو ذرا. بیسٹ ایسٹیمیٹ آف ویب سائٹس یوزفل لائف شوڈ بی, کہتا ہے جتنا مرضی رکھو, پر اصل میں نا اس کی نیچر ایسی ہے, اتنا تیزی سے ایوالو ہو رہی ہیں چیزیں کہ کہتا ہے کہ یار یہ جو بھی ہو کم سے کم ہو, بس کم سے کم ہو, بہتر وہی ہے. ٹھیک ہے, 2-3 سال کے اندر ہر چیز ہی بدل جاتی ہے. تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں آپ کو ایک ویب سائٹ اگلے 50 سال تک فائدہ دیتی رہے گی, 20 سال تک دے گی, ایسا نہیں ہوتا. بہرحال سوچ سمجھ کے رکھنا, ڈیمونسٹریٹ کر سکو تو زیادہ رکھ لو, لیکن مشورہ یہی ہے کہ جو بھی ہو ذرا کم ہو تو بہتر ہے. ٹھیک ہے, SIC does not apply, SIC 32 does not apply to purchasing, developing and operating hardware. پرچیزنا, ڈیولپنا خود, یا آپریٹنا کس کو, ہارڈ ویئر کو. بھائی ہارڈ ویئر پہ تو IS 16 لگتا ہے, کو مسئلہ, اور بولو
کتنے سوال کیے. ویب سرور خریدتے تھے تو ویب سرور کو ہم کیا کہتے تھے, اور نہیں نہیں جی یہ تو آئی ایس 16 کے اندر پھینک دو, پی پی ہے. تو کہہ رہا ہے SS32 اس پہ نہیں لگتا, خریدنے پر آؤٹ ہو گیا, پرچیز کرنے پہ, ڈیولپ کرنے پہ اور آپریٹ کرنے پہ. کس کو؟ ٹینجیبل کو. اس پر یہ اپلائی نہیں ہوتا. اس پہ کون اپلائی ہوتا ہے؟ آئی 16. پھر مثلاً ویب سرور ہے, پروڈکشن سرور ہے, اسٹیجنگ سرور ہے, انٹرنیٹ کنیکشنز ہیں, ٹھیک ہے. When an entity incurs expense on an internet service provided hosting the entity's website, ٹھیک ہے, کیا مطلب؟ مطلب آپ نے سرور خود نہیں خریدا, بلکہ آپ نے کیا کیا, آپ نے کسی ISP کو ہوسٹنگ دے دی. جو بڑے بڑے سرورز ہوتے ہیں تو ان کو پھر کچھ خرچہ تو کرنا پڑتا ہے نا, کچھ آپ کو پیمنٹ کرنی پڑتی ہے پیریوڈیکلی, منتھلی, اینولی یا کوارٹرلی, ٹھیک ہے. تو وہ خرچے جو ہیں انہوں نے کہاں جانا ہے, انہوں نے P&L میں ایکسپینس بن جانا, اس کو SS32 کے اندر نہیں لے کر آتے ہم, ٹھیک ہے. دا ایکسپینڈیچر از ریکارڈیڈ ایز این ایکسپینس ایز اینڈ وین سروسز آر ریسیوڈ. ہاں وہ والی بات ذہن میں رکھنی ہے. اگر اگلے 1 سال کے پیسے اکٹھے دے دیں اور ابھی صرف 8 مہینے, سوال کیا تھا نا, 8 مہینے گزرے ہیں تو پری پیمنٹ والا کانسیپٹ آئے گا. اچھا, دا ڈیولپمنٹ اور آپریشن آف اے ویب سائٹ فار سیل, یہ تو IS2 لگے گا اس پہ, ٹھیک ہے. IS2 لگے گا جب تک ان بکڈ ہو, اور جب بک رہی ہو تو IFRS 15 سیل کا اسٹینڈرڈ ہے, ریونیو کا اسٹینڈرڈ ہے, ٹھیک ہے. اور لیز دیٹ از اکاؤنٹڈ فار آڈینس, یعنی کہ ان اسٹینڈرڈس. اگر مثال کے طور پہ آپ کا کوئی ایسٹ ہے جو آپ نے لیز پر لیا, وہ انٹینجیبل ہے, تو اس پہ IFRS 16 لگے گا, SS32 نہیں لگے گا, ٹھیک ہے نا جی. تو نہیں, IS38 میں نہیں استعمال ہو رہا, آرگنائزیشن میں استعمال ہو رہا ہے. انٹینجیبل پر استعمال ہو رہا ہے, مطلب انٹینجیبل کی, ہاں. تو اگر وہ ڈائریکٹلی ایٹریبیوٹیبل ہو تو پھر ایڈ کر لینا, نہ ہو تو ایڈمن کا خرچہ ہے. چلیں آگے. یہ آپ پڑھ چکے بیٹا. ہوتا ہے نا, جیسے مثال کے طور پہ آپ کے بڑے بڑے مہنگے آج کل تو یہ اکوپمنٹ آ گئے ہیں, تو انٹرنیٹ آپ نے لگوایا ہوا ہے, مثال کے طور پہ آپ نے اکوپمنٹ ₹1,00,000 کا لگوایا ہے اور وہ 2-3 سال بعد بدلنا ہے, تو آپ آج تو ₹1,00,000 ایکسپینس آؤٹ نہیں کرتے, آپ اس کو کیپٹلائز کریں گے اور 3 سال پہ اس اکوپمنٹ کو ڈیپریشیٹ. کمپیوٹر بھی تو آپ کا ایسے, کمپیوٹر جس پہ سافٹ ویئر آپ چلا رہے ہیں وہ ہارڈ ویئر بھی تو آپ کا, وہ بھی ڈیپریشیٹ ہوتا ہے. ایسے ہی یہ بیسیکلی انٹرنیٹ کنیکشن جو ہے یہ کچھ کاسٹ لے کر لگایا جاتا ہے, اس کا کچھ اکوپمنٹ بھی ہوتا ہے, ماڈم وغیرہ کچھ سسٹم آ کے انسٹال کرتے ہیں, تو اس کی بات ہی کر رہے ہیں. تو اس پہ آپ IS 16 لگائیں گے, ٹھیک ہے. تو نہیں ہوگی تو پھر کیا ایکسپینس آؤٹ کر دینا یار. ایکسپینس بھی تو کسی اماؤنٹ سے ہی کرو گے, ٹھیک ہے, اندازے سے تو نہیں کرو گے. ویسے ریلائبلی میئر ہوتا ہے, بل بھیجتے ہیں اگلا, ہر ایک چیز الگ الگ لکھی ہوتی ہے, آپ سے پیسے لیتے ہیں, وہ کیسے ریلائبلی میئریبل نہیں ہوگا. نہیں وہ تو بات, وہ تو الگ بات ہے. یہ بات الگ ہے کہ آپ نے نیٹ لگوایا ہے تو یہ آپ کا, اگر اس کے اوپر آپ نے خرچہ کیا ہے تو کیپٹلائز کریں گے, اگر یہ کافی عرصے فائدہ دے گا اور اچھی خاصی کاسٹ ہے. اگر ان مٹیریل کاسٹ ہے تو وہ کہتے ہیں نا کیل قابلہ, تو ویسے ہی ایکسپینس آؤٹ کر دیتے ہیں ہم, ٹھیک ہے. تو یہ تو بات ہے کہ اس کا کیا کرنا ہے. وہ یوز پھر ہو رہا ہے, وہ بھائی نے سوال کیا, تو میں نے کہا تھا اگر یوز ہو رہا ہے آپ بتا سکتے ہیں کہ کتنا یوز ہوا, اس میں سے کتنے MBs آپ کے انٹینجیبل میں اگر ڈائریکٹلی ایٹریبیوٹ کر سکتے ہیں کہ اس کی وجہ سے یہ ہوا ہے, تو اس کو پھر آپ کیپٹلائز بھی کر سکتے ہیں. جی وہی والی بات ہے کہ اگر وہ صرف اسی کے لیے استعمال ہو رہا ہے, اور وہ ہم نے ایک, کس نے سوال کیا, ہاں ہم نے ایک کیا کہتے ہیں نا اس کو, یہ کیا کہتے ہیں اکیلا جو ہوتا ہے ڈیڈیکیٹڈ, ہم نے ایک سسٹم لگایا ہوا ہے جس میں صرف ہم سائنسدانوں کو جو ہے نا کہتے ہیں تجربے کرنے کے لیے استعمال کرو. ایک بڑا تیز قسم کا ہم نے ڈیڈیکیٹڈ ایک جو ہے وہ نیٹ دیا ہوا ہے. اب یہ نیٹ جب بھی کوئی پروجیکٹ چلتا ہے تو اس پر استعمال ہوتا ہے, ورنہ نہیں ہوتا. تو یہ وہی والا اکوپمنٹ بن جائے گا نا بیٹا جو ہم نے سوال کے اندر کیا تھا, ٹھیک ہے, کہ جتنا عرصہ ویلا پڑا ہوا ہے ڈیپشن تو ہو رہی ہے, ایکسپینس ہوتی رہے گی. پروجیکٹ شروع ہو گیا ریسرچ کے دور میں, بھائی ایکسپینس ہے سب کچھ, تو یہ بھی ایکسپینس ہوتی رہے گی. ڈیولپمنٹ اچھی شروع ہو گئی تو سب کچھ ایسٹ, تو اس کی ڈیپشن بھی ایسٹ, وہی والا اکوپمنٹ بن جائے گا, ٹھیک ہے. کمپیئر کر لیے کرو چیزوں کو, ایسے فائدہ ہوگا, کیونکہ اب دو چیزیں میں نے بتا دی, پرچے میں کوئی تیسری آ جائے, تو اس لیے تھوڑا سا ریلیٹ کرنا سیکھنا چاہیے ہمیں, ٹھیک ہے. یہ صفحہ پڑھ لیا تھا ہم نے, یہی تو پڑھا تھا. ڈسکلوجرز کی اب ہمت نہیں رہی میرے اندر, تو میرا تو گلا اب درد کرنے لگ چکا ہے, ٹھیک ہے.
تو ڈسکلوجرز ہم انشاءاللہ پڑھیں گے کل. ٹھیک ہے جی. کوشچن یار جو آپ نے ملازم رکھے ہوئے ہیں وہ آپ کے پاس پرسونل ہیں. کون سے پرسونل ہیں جی؟ ایڈمن پرسونل ہو سکتے ہیں, سیلس پرسونل ہو سکتے ہیں, بندے ان کو جو کاسٹ پے کرتے ہیں. اور جی ویسے یار انگریزی جو میں گوگل کر لیا کروں نا یار, میں اکاؤنٹنگ پڑھانے آتا ہوں, میں انگریزی پڑھانے آتا ہوں. کوشچن میں لکھا ہوا تو میں کیا کروں, انگریزی کا مسئلہ, میں انگریزی بھی سکھاؤں تمہیں, ABCD بھی سکھاؤں؟ ہاں اچھا کلاس کے بعد پوچھ لینا پریکٹس کوشچن کا سوال. ایک مجھے بس ایک تھوڑی سی ہمت کر کے نا یہ سمری بس مجھے پڑھانے دو, آخری, یہ آخری تھیوری کا کوئی صفحہ ہے, اس کے بعد بس باقی پھر کل. مجھے پتہ ہے آج زیادہ ہو گیا, اصل میں ٹاپک اینڈ ہو گیا نا, رمضان کا مہینہ تھا تو ذرا تھیوری سے ویسے بچتے رہے کہ بچوں کو نیندوں نہ آئے تو وہ کٹھی ہوگی, ورنہ تو تھوڑی تھوڑی کر کے ہم یہ ساتھ ساتھ ہر روز پڑھتے رہتے. ٹھیک ہے نا, تو کوئی نہیں, آج تھوڑا سا بس یہ آخری صفحہ چھوٹا سا دیکھو. آپ کو تھوڑی سی بات وہ جو میں نے کہی ہے نا کہ پڑھ کے آنی ہے وہ 2-3 صفحے, اس کے اندر تھوڑی سی ہیلپ ملے گی. یہ اسی کی سمری ہے ساری, وہ جو 2-3 صفحے آپ کو میں نے کہا ہے نا ریڈ کر کے آئیے گا. ٹھیک ہے, تو یہ ذرا میں آپ کو پڑھا دوں. آپ کے پاس سبسیکوینٹ میئرمنٹ پہ چوائس ہے, کاسٹ ماڈل بھی لگا سکتے ہو, ریویلیوشن ماڈل بھی, لیکن ریویلیوشن سے تب لگتا ہے جب an active market cannot exist for brands, newspaper, must-add, music and film publishing rights, patents, because each such asset is unique. بڑی امپورٹنٹ بات. کہتے ہیں کہ ان کی مارکیٹ کیسے ہو سکتی ہے؟ مارکیٹ تو ہوموجینیس پروڈکٹس کی ہوتی ہے, ملتی جلتی چیزوں کی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, آپ کا پبلشنگ ٹائٹل ہے, آپ کی کوئی نیوز پیپر ہے, وہ اپنا نام ہے, آپ کا برانڈ ہے, یہ کیسے آپ مارکیٹ میں جا کے ٹریڈ کر سکتے ہیں؟ تو آپ کے پاس کوئی بندہ آئے گا, بارگین کرے گا اور لے جائے گا. ٹھیک ہے, جتنی جس کی بارگیننگ پار زیادہ ہوگی وہ اتنا اس کو جو ہے وہ جیت لے گا اسے. ٹھیک ہے, اس کی مارکیٹ وہ کہتا ہے ایکٹیو مارکیٹ ان کی نہیں ہو سکتی. امپورٹنٹ پوائنٹ. نیکسٹ, if for a revalued asset later on active market is not available then keep at, یہ میں نے پڑھایا تھا لیکن وہاں پہ کلیئر نہیں لکھا ہوتا, then keep at last revalued amount less accumulated amortization and impairment. The fact that active market is not available now may indicate testing it for impairment. ایکٹیو مارکیٹ نہیں رہی تو بھائی ٹیسٹ لگا لیں impairment. اور if later on market available ہو جائے دوبارہ سے we will again switch to revaluation model. مجبوری میں ہم اسی لیے کاسٹ پہ نہیں لے کر گئے, لاسٹ ری ویلیوڈ اماؤنٹ پہ رکھا. دیکھو نا, آپ نے آئی 16 میں دیکھا تھا, ہم نے ایسٹ خریدا 2010 میں, 2012 کے اندر اس کو ری ویلیو کر لیا, کاسٹ کی کمپیریزن سے کر لیا نا, ری ویلیوڈ اماؤنٹ پہ لے آئے. اب اس کے بعد اگلے 5 سال ضرورت محسوس نہیں ہوئی تو وہ ری ویلیوڈ اماؤنٹ لیس ایکومولیشن پہ آتا رہا. ایسا ہی ہے, 5-6 سال کے بعد 6 سال پھر ضرورت پڑ گئی. تو یہ وہی کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ اصل میں ان کی ایکٹیو مارکیٹ کا بڑا مسئلہ ہے, ٹینجیبلز میں اتنا مسئلہ ہوتا نہیں ہے, تو اس میں مسئلہ ہے نا ذرا. تو انہوں نے کیا کہا کہ یار دیکھو آپ یہ ایکٹیو مارکیٹ ایگزسٹ کرتی تھی, آپ ری ویلیوشن ماڈل پہ چلے گئے, آتے آتے ختم ہو گئی, ایکٹیو مارکیٹ نہیں رہی, تو جو آخری ری ویلیوڈ اماؤنٹ اسی پہ رکھو, اور پھر جب دوبارہ کبھی آ جائے تو دوبارہ پھر سوئچ کر دو ری ویلیوشن پہ. تو ایسے ہی ہوگا جیسے آپ نے ذرا لمبے عرصے کے بعد ری ویلیوشن دوبارہ کی ہے, کچھ نیا نہیں ہوگا نا. ٹھیک ہے, نیکسٹ, کتنے عرصے بعد ری ویلیوشن کرنی چاہیے؟ اگین ملتا جلتا, آئی ایس 16 سے ملتا جلتا کانسیپٹ. ادھر نہ دیکھو, مجھے بتاؤ جی کتنے عرصے, کتنے بار, ہر سال کرنی چاہیے, ہر 2 سال بعد کرنی چاہیے, ہر 5 سال بعد, جو آپ نے پالیسی میں لکھا ہوگا وہ ہے نا. یہ بھی نہیں, یہ بھی نہیں, یہ بھی نہیں. آپ کو آئی ایس 16 کے اندر بھی پڑھایا جاتا ہے, FAR 1 کا کانسیپٹ ہے, یہاں دوبارہ پڑھایا جا رہا ہے, فریکوینسی آف ری ویلیویشن, کہ کتنا فریکوینٹلی ری ویلیو کریں. تو اس کے بارے میں اسٹینڈرڈس کی گائیڈنس یہ ہے کہ چونکہ آپ کا یہ دعویٰ ہے, ری ویلیوشن ماڈل کا مطلب کیا ہے کہ ہمارے بیلنس شیٹ کے اندر ہمارے ایسیٹس فیئر ویلیو پر نظر آ رہے ہیں, ایسا ہی ہے نا, ری ویلیویشن ماڈل کا یہ مطلب ہے نا. اب اسٹینڈرڈ یہاں کہتے ہیں آپ کا دعویٰ ہے کہ ہمارے ایسیٹس فیئر ویلیو کے قریب ہیں ری ویلیوشن ماڈل میں, تو آپ نے اس کو انشور بھی کرنا ہے کہ وہ قریب ہی ہوں. ہر سال ضروری نہیں ہے. مثال کے طور پہ آپ کی ایک پراپرٹی ایسی جگہ پہ ہے جہاں پہ بہت تھوڑا اپریسیشن آتا ہے ہر سال, جیسے جہاں فیصل ٹاؤن میں آپ بیٹھے ہیں, یہاں پہ پراپرٹیز کے اندر کتنا کو ریز آ جاتا ہے ہر سال, بہت تھوڑا, بہت تھوڑا. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ میچور پراپرٹیز ہیں, میچور پراپرٹیز ہیں, ان کی ویلیوز بڑھ چکی ہیں, تو بہت تھوڑا اپریسیشن آتا ہے ہر سال. اور یہیں پر کوئی نئی سوسائٹی شروع ہو جائے, آج انویسٹر بھاگے گا ادھر جا کے سستے سستے پلاٹ خرید کے رکھے گا,
اور پھر 6 مہینے بعد اور ریٹ, سال بعد اور 2 سال بعد اور 5 سال بعد, ہر سال ہی وہاں پہ ریٹ چینج ہو رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ مثال سے سمجھانے کی کوشش کی میں نے آپ کو کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کی پراپرٹی, آپ کا جو بھی ایسٹ آپ ری ویلیو کر رہے ہو, بیلنس شیٹ ڈیٹ پہ کھڑے ہو کر اس کی جو بک ویلیو نظر آ رہی ہے, ری ویلیوڈ اماؤنٹ مائنس ڈیپریسیشن کر کے ایکوموڈیشن کر کے بھی تو بک ویلیو ہی آتی ہے نا. آپ کی جو بک ویلیو بیلنس شیٹ ڈیٹ پہ نظر آ رہی ہے, اس دن بیلنس شیٹ ڈیٹ پر وہ فیئر ویلیو اس دن کی اس ایسٹ کی فیئر ویلیو سے مٹیریلی ڈفرینٹ نہ ہو. اب یہ انشور کرنا ہے آپ, اگر 10 سال ضرورت نہ پڑے, یہ چیز قریب ہی ہے کہ ڈیپریسیشن تو ہو رہی ہے لیکن فیئر ویلیو مور اور لیس کو زیادہ چینج نہیں ہوئی, ڈیپریسیشن کا ریٹ بڑا سلو ہے, تو ہو سکتا ہے 10 سال بھی آپ کو ری ویلیو کرنے کی دوبارہ ضرورت نہ پڑے. اور ہو سکتا ہے آپ کا ایسٹ ایسا ہو کہ ہر سال ہی اس کو ری ویلیو کرنا پڑ جائے. ٹھیک ہے, تو فریکوینسی کیا ہے, کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے. فریکوینسی آف ری ویلیوشن کیا ہو, اتنی فریکوینٹلی آپ اس کو ری ویلیو کریں, جس ایسٹ کو آپ نے ری ویلیو ماڈل پہ رکھا ہوا ہے اس کو اتنا فریکوینٹلی ری ویلیو کریں کہ آپ کی بک ویلیو, بیلنس شیٹ ڈیٹ پر بک ویلیو اور فیئر ویلیو مٹیریلی ڈفرینٹ نہ ہو. With such regularity that at the end of each reporting period, carrying amount of asset does not differ materially from its fair value. ٹھیک ہے. ایکٹیو مارکیٹ کیا ہوتی ہے جی؟ مارکیٹ ان وچ ٹرانزیکشن فار ایسٹ, اوپر ہی پڑھا تھا. ٹھیک ہے, ٹیک پلیس ود سفیشینٹ فریکوینسی اینڈ والیوم ٹو پرووائڈ پرائسنگ انفارمیشن آن این آن گوئنگ بیسس. کہ خرید و فروخت چل رہی ہوتی ہے جس سے پتہ لگ رہا ہوتا ہے کہ ہاں بھائی آلو اتنے کے ہی بک رہے ہیں, ادھر بھی دوسرے والے کے پاس, تیسرے کے پاس بھی, کل بھی ایسے ہی تھے, آج بھی ایسے ہیں, کل بھی امید ہے اتنے ہی ہوں گے. ایکٹیو مارکیٹ. ٹھیک ہے. اچھا جی, IAS 16 کی طرح سے, بالکل IAS 16 کی طرح سے آپ کو بتایا جاتا تھا وہاں پہ کہ اگر آپ نے لینڈ ری ویلیو کرنا ہے تو پھر یہ نہیں کہ جہاں پہ آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی فائدہ نہیں ہے, زیادہ گین نظر نہیں آئے گا, تو فیصل ٹاؤن والی پراپرٹی کو آپ ری ویلیو نہ کریں اور آپ اپنی بیریا والی پراپرٹی کو ری ویلیو کر لیں. ایسا نہیں کر سکتے. اگر آپ نے ری ویلیویشن ماڈل پہ لینڈ کو رکھا ہے تو سارے لینڈ جتنے پڑے ہیں آپ کے بزنس کے ان سب کو ری ویلیو کرنا پڑے. ساری بلڈنگز کرنی ہے, اگر کرنی ہے تو کلاس بائی کلاس ری ویلیوشن ہوگی, کلاس بائی کلاس. آپ نے اس کو ہر کلاس, اگر آپ نے نہیں کرنا تو پورے پلانٹ مشینری کو نہیں کرنا, اور اگر کسی ایک پلانٹ کو ری ویلیو کرنے کا دل کر رہا ہے تو پھر جتنے پلانٹ آپ کے پاس ہیں ان سب کو کلاس بائی کلاس. ٹھیک ہے. تو فار ون کلاس آف انٹینجیبل سیم ماڈل فار آل ایسٹس ان دیٹ کلاس. ٹھیک ہے جی, یہ تو ہو گیا نا جنرل رول. اچھا, چونکہ یہ انٹینجیبل ہے نا, تھوڑی سی ایکسیپشن ملی, سمجھیے گا ذرا. مثال کے طور پہ آپ کے پاس کچھ برانڈز ہیں. ٹھیک ہے جی, برانڈ اے, برانڈ بی, برانڈ سی. ٹھیک ہے جی, اور یہ 3 برانڈز آپ کے پاس پڑے ہیں. اس کے بعد آپ کے پاس کچھ لائسنسز ہیں, 1 لائسنس, 2 لائسنس, 3. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد کچھ سافٹ ویئر بھی ہیں آپ کے پاس. سافٹ ویئر جو ہیں وہ مثال کے طور پہ ہیں الف, بے, جیم. یہ ڈفرینٹ آپ کے پاس 3 کلاسز ہیں جناب آپ کے پاس. ٹھیک ہے جی, آپ کے انٹینجیبلس کی 3 کلاسز ہیں. ٹھیک ہے جی. ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ برانڈس کو تو ہم رکھیں گے کاسٹ پر. ٹھیک ہے جی, تو پھر یہ اے ہو چاہے بی ہو چاہے سی ہو, یہ سارے برانڈس ہی کس پر ہوں گے؟ ہاں خریدے ہوں گے. انٹرنلی جنریٹ تو ریکارڈ ہی نہیں نہ ہوتا. تو آپ نے ساری کلاس اس پورے ڈبے کو ہی یا تو کاسٹ ماڈل پہ رکھنا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے بہت مار رہے ہیں, آپ نے سافٹ ویئر کو بھی کاسٹ ماڈل پہ رکھنے کا سوچا ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو ساروں کو ہی کاسٹ پہ رکھنا ہے. آپ کہتے ہیں جی لائسنسز کو بھی ہم نہیں, ایک تو کر لو, لائسنسز کو ہم کیا کریں گے؟ ری ویلیویشن ماڈل پہ رکھیں گے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ ایک مسئلہ آیا, یہ جو لائسنس نمبر 2 ہے نا جی, اس کی ایکٹیو مارکیٹ ایگزسٹ نہیں کرتی.
یہ شاید جو ہے وہ فشنگ لائسنس ہے, اس کی کوئی ایکٹیو مارکیٹ ایگزسٹ نہیں کرتی یہاں پہ. اب تو پھر ساری کلاس کاسٹ پہ آئے گی. باقی دونوں کی فیئر ویلیو ہے, باقی دونوں کی فیئر ویلیو ہے, 1 کی فیئر ویلیو بھی ہے, 3 کی بھی ہے, لیکن 2 کی فیئر ویلیو اویلیبل نہیں ہے. ایکٹیو مارکیٹ ڈز ناٹ ایگزسٹ. فار دس لائسنس ڈز ناٹ ایگزسٹ. اب کیا کریں جی؟ دیکھو بات تو ہو گئی نا کہ کلاس بائی کلاس چلنا ہے, تو اس کا مطلب پھر اب سارے لائسنس ہی آپ کے کاسٹ ماڈل پہ ہوں گے. یہی ہوتا ہے نا ذہن میں, تو یہی آتا ہے. تو یہاں پہ اسٹینڈرڈ نے اجازت دے دی, ایکسیپشن دے دی کہ ویسے تو میں چاہتا ہوں کہ کلاس بائی کلاس ہی پالیسی کی چوائس ہو, لیکن اگر کبھی آپ کا کوئی انٹینجیبل ہے جس کی ایکٹیو مارکیٹ ایگزسٹ نہیں کرتی ہے, تو اس ایک اکیلے کو آپ کاسٹ ماڈل پہ رکھ کر باقی ساری کلاس کو آپ ریویلیویشن ماڈل پہ رکھ سکتے ہیں. یہ والی بات آپ کو IS 16 میں دیکھنے کو اس لیے نہیں ملی تھی کہ IS 16 کے اندر نارملی ایسا کوئی ایسٹ دیکھا ہی نہیں ہوگا آپ نے جس کی ایکٹیو مارکیٹ ایگزسٹ نہ کرتی. یہ مصیبت انہی میں آ کر تھوڑی سی پڑتی ہے. ٹھیک ہے, اب یہ پڑھو نوٹ ذرا, اس کو کیا کر لو جی, اس کو کیا کر لو, کیپ ایٹ کاسٹ. صرف 2 کو کس پہ رکھ لو, کاسٹ پہ, کیپ ایٹ کاسٹ, جبکہ ریسٹ کو کس پہ رکھو, ہاں ٹھیک ہے جی. اب پڑھ لو اس کو ذرا. نوٹ, if an intangible asset in a class of revalued intangible assets. نمبر 2, اس کلاس سے بلونگ کرتا ہے جس کلاس کے اوپر ریویلیوشن ماڈل لگ رہا ہے. if an intangible in a class of revalued intangibles cannot be revalued because there is no active market of this asset, the asset shall be carried at its cost less depreciation and impairment losses. اس کو کس پہ رکھ لو, ٹھیک ہے, سمجھ آتی ہے بات. نیکسٹ, all items in one class revalue them simultaneously. اچھا جی, بڑی مہربانی. ریویلیوشن ماڈل اپلائی نہیں ہوگا ریویلیوشن آف ایسٹس پہ جو پریویسلی ریکارڈڈ نہیں ہے. کیا مطلب, ایک ایسٹ پہلے ریکارڈ نہیں کیا ہوا, آج ہی اس کو ریکارڈ کر کے آج ہی ریویلیو کر لیں گے؟ نہیں, انیشیل میجرمنٹ تو ہوتی ہے کس پہ ہے, کاسٹ پہ. کیا بیوقوفی کہہ رہے ہو یار, وہ کاسٹ فیئر ویلیو ہی ہوتی ہے. اور انیشیل ریکگنیشن اگر ادر دین کاسٹ پہ ہے تو بھی ریویلیوشن ماڈل اپلائی نہیں ہوگا پھر. ٹھیک ہے, اوکے, بہرحال اسی ویلیو پہ ہوگا. پھر سبسیکوینٹلی دیکھتے ہوتے ہیں میجرمنٹ. ریویلیوشن ماڈل اپلائی ہوگا جب ایسٹ انیشیلی ریکارڈڈ ایٹ کاسٹ. اصل میں یہ بات پہلے پڑھانی چاہیے تھی, اوپر والی بات میں ہونی چاہیے تھی, لکھنے بھی ایسی چاہیے تھی. چلو خیر, کیپٹل ورک ان پروگرس از ناٹ ریویلیوڈ انٹل اٹ از کمپلیٹ. ریویلیوشن ماڈل may be applied to an asset received as government grant and recorded at. دیکھو میں نے آپ کو یہ پڑھا دیا ہے کہ آپ کو گورنمنٹ نے ایز این انٹینجیبل ہی گرانٹ جو ہے وہ ایسٹ کی شکل میں ہی دے دی. تو آپ کے پاس 2 آپشنز ہیں, آپ اس کو چاہیں تو فیئر ویلیو پہ ریکارڈ کریں, چاہے تو نامینل ویلیو پہ. اب فیئر ویلیو والا تو ایسٹ انیشلی میئر ہو گیا تو سبسیکوینٹلی اس پر ریویلیوشن ماڈل لگ سکتا ہے. کیا آپ نے جب نامینل ویلیو پر ریکارڈ کیا تو اس پہ بھی سبسیکوینٹلی فیئر ویلیو ماڈل لگا سکتے ہیں, ریویلیوشن ماڈل لگا سکتے ہیں؟ سینڈ نے کہا لگا سکتے ہیں. میں سمجھاتا ہوں ایگزامپل سے, ٹھیک ہے. وہ بہرحال وہ یہ کہہ رہا ہے ریویلیوشن ماڈل اپلائی ہو سکتا ہے ٹو این ایسٹ ریسیوڈ ایز گورنمنٹ گرانٹ اینڈ ریکارڈڈ ایٹ نامینل ویلیو. میں کہتا ہوں جی انیشیل میجرمنٹ. استاد جی بہت مارا ہے انہوں نے. کون میرے ساتھ اور سکور دیکھ رہے ہیں, اور کون ہے مریض میری طرح؟ کوئی نہیں ہے, ساری ماشاءاللہ صحت مند ہے. اس معاملے کوئی ہوگا صرف مان نہیں رہے کہ یار پتہ نہیں بات سے بے عزت نہ کرنے لگ جائے. میں تو بس جو ہے نا دکھ ونڈانا چاہ رہے ایسے, لیکن اکیلا ہی ہوں. اچھا جی, انیشیل میجرمنٹ آپ کو گورنمنٹ نے گرانٹ کے طور پہ ایک انٹینجیبل دے دیا. ناؤ انیشیل ریکگنیشن, انیشیل میجرمنٹ کے وقت 2 آپشنز تھے آپ کے پاس. آپشن 1,
ऑप्शन 1 इसको फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड कर लें, ठीक है जी। तो लेट्स से फेयर वैल्यू इसकी 50 है, 50 ही थी मेरे ख्याल में वो सवाल जो किया था हमने ना। ओके, अब इसका तो आपको पता लगता है कि जी ईयर एंड जब आएगा, सब्सिक्वेंट मेजरमेंट का जब वक्त आएगा, ठीक है, तो आपके पास ऑप्शन है कॉस्ट या रीवैल्यूड अमाउंट पे जा सकते हैं, ठीक है। तो ये तो आपको पता है, तो बड़ा सिंपल हो गया। आपने मिसाल के तौर पे कहा जी कि अगर कॉस्ट मॉडल पे रहूं तो इस वक्त मेरी कॉस्ट कितनी है, मतलब जो कॉस्ट हमने रिकॉर्ड की थी, कॉस्ट ही इनिशियल मेजरमेंट जो 50 थी वो कॉस्ट ही बन गई थी ना। ओके, और अगर मैंने रीवैल्यूएशन मॉडल पे जाना है, अगर मैंने रीवैल्यूएशन मॉडल पे जाना है तो आज इसकी रीवैल्यूड अमाउंट कितनी है जी, 85। अब इस 50 को लेकर कॉस्ट पर ही रखना चाहे तो रखें, ईयर एंड पे नजर आएगा 50 माइनस अक्यूमुलेटेड अमोर्टाइजेशन इस दिन तक की, ईयर एंड तक की, ठीक है, यानी बुक वैल्यू पे आ जाएगा। और अगर आप चाहें तो आप सुकून से रीवैल्यूएशन मॉडल पे भी जा सकते हैं। आप इसको 50 से उठाकर ले जाएं, यानी 50 पे ही रहे, या 50 उठ के 85 पे चला जाए। यही तो आपने सीखा हुआ है 16 में भी, रीवैल्यूएशन में, यहां पर भी रिवाइज करेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। दूसरा ऑप्शन क्या था आपके पास, नॉमिनल वैल्यू पर रिकॉर्ड करें। नॉमिनल वैल्यू 2 रुपये का आपने ये लिया था, नॉमिनल, अगर नॉमिनल वैल्यू जो है वो 2 रुपये है, तो अब यही आपके लिए क्या है, यही आपके लिए इनिशियल मेजरमेंट के वक्त यही आपके लिए क्या बन गई, अब कॉस्ट। ये क्या बन जाती है आपके लिए, कॉस्ट। अब ईयर एंड आया तो आपने अगर इसको कॉस्ट मॉडल पर ही रखना है तो 2 पर ही रख लें, लेकिन इस इंटेंजिबल की ईयर एंड पे फेयर वैल्यू कितनी हो चुकी है, तो आप अगर चाहें तो स्टैंडर्ड इजाज़त दे रहा है कि इसको भी उठाकर आप लेके 85 पे जा सकते हैं। रीवैल्यूएशन सरप्लस ज़रा ढेर सारा आ जाएगा बस, और क्या। ये सिर्फ उसने लिखा हुआ था कि रीवैल्यूएशन मॉडल अप्लाई हो सकता है ऐसे गवर्नमेंट ग्रांट के अंदर रिसीव होने वाले इंटेंजिबल पर भी जिसको हमने इनिशियली किस पे रिकॉर्ड किया था, नॉमिनल वैल्यू पे, ठीक है। करें जी पार्ट 2 शुरू।